हेलो व्यूअर्स। कहा यह जाता है कि फ़लसफ़ा एक ही तरह के सवालात को बार बार पूछने का नाम है। इंसानी तारीख में दो सवालात ऐसे हैं जिनका शायद फ़लसफ़े में सबसे ज़्यादा जिनको पूछा गया है। उनमें से पहला सवाल यह है कि क्या नेचर या फितरत इंसाफ को रिप्रेजेंट करती है या ताकत को, पावर को रिप्रेजेंट करती है। और इससे मिलता जुलता दूसरा सवाल है कि इंसाफ क्या है। क्या इंसाफ ताकतवर का मफाद है, इज जस्टिस द इंटरेस्ट ऑफ द स्ट्रॉन्ग, या इंसाफ का कोई ऑब्जेक्टिव स्टैंडर्ड है। इन सवालात को सबसे ज़्यादा सिस्टमेटिकली और सबसे पहले एंशियंट ग्रीस या कदीम यूनान में पूछा गया, और इस पे सबसे ज़्यादा जो बहस एंशियंट ग्रीस में हुई वो उनकी जो सिटी स्टेट थी एथेंस, उसमें हुई। एथेंस ही थी जिसने बड़े बड़े फिलोसफर, जिसमें प्लेटो, अरिस्टोटल और सोक्रेटिस शामिल हैं, उन्हें पैदा किया। तो बुनियादी तौर पर दो ग्रुप्स थे। एक ग्रुप्स को एक लूज बैंड ऑफ फिलोसफर्स रिप्रेजेंट कर रहे थे जिनको सोफिस्ट कहा जाता है, इनके बारे में आपको डिटेल में बाद में बताएंगे। और दूसरी तरफ मशहूर फिलोसफर सुकरात, प्लेटो या अफलातून और अरस्तु या अरिस्टोटल शामिल थे। इससे पहले कि हम आगे चलें, आपसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली मेरे चैनल विजडम ऑफ लाइफ को सब्सक्राइब कर लें। एथेंस में 5वीं सदी कबल मसीह के अख्ताम तक इन सवालात के दो तरह के जवाब दिए जा रहे थे। एक जवाब ये था कि नेचर या फितरत जो है वो इंसाफ को रिप्रेजेंट करती है, उसकी बुनियाद इंसाफ पे है। और ह्यूमन नेचर क्योंकि ओवरऑल नेचर को, वर्ल्ड नेचर को रिप्रेजेंट करती है, लिहाजा इंसान की जो नेचर है, इंसानी फितरत है, उसकी बुनियाद भी इंसाफ पे है, यानी कि इंसान इंसाफ पसंद करता है। दूसरा व्यू था कि नेचर का अच्छाई या बुराई या जस्टिस और इनजस्टिस से कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि नेचर अखलाकी तौर पे अमोरल है, यानी कि गैर जानबदार है। तो अब हम पहले व्यू के बारे में आएंगे जो कहता था कि नेचर की बुनियाद अच्छाई के ऊपर है, और इसमें नेचर में एक बिगर नेचर भी आ जाती है और ह्यूमन नेचर भी आ जाती है। ये पोजीशन सुकरात, प्लेटो और अरिस्टोटल की थी। वो ये कहते थे कि नेचर के अंदर जस्टिस और फेयरनेस का एक आइडियल है, और इस आइडियल को आप रैशनली डिस्कवर कर सकते हैं, अकली तौर पे समझा जा सकता है। इसी से एक फ्रेज या एक कंसेप्ट निकला लॉ ऑफ नेचर या डिवाइन लॉ का, जिसकी बुनियाद जस्टिस के ऊपर, इंसाफ पे है। इसी तरह ह्यूमन नेचर या लॉ ऑफ ह्यूमन नेचर जो है उसकी बुनियाद भी इंसाफ के तौर पे है। और अगर फर्ज किया नेचुरल या डिवाइन लॉ में और एक मैन मेड लॉ में कोई कन्फ्लिक्ट हो जाए, तो इंसान को जो डिवाइन या नेचुरल लॉ है उसको फॉलो करना चाहिए, उसको ओबे करना चाहिए, उसकी पाबंदी करना चाहिए, क्योंकि वो जस्टिस को रिप्रेजेंट करता है। इस कॉन्फ्लिक्ट को सबसे पहले एंशियंट ग्रीस में मशहूर ड्रामाटिस्ट सोफोक्लिस ने अपने प्ले एंटीगोन में रिप्रेजेंट किया, डिपिक्ट किया, जहाँ पे एंटीगोन एक सिचुएशन में आ गई थी जहाँ उसको एक कॉन्फ्लिक्ट में थी वो, कि क्या वो लॉ ऑफ गॉड को ओबे करे, नेचुरल लॉ को ओबे करे, या जो मैन मेड लॉ है उसको ओबे करे। वह यह था कि एंटीगोन के भाई को मार दिया जाता है, और ह्यूमन लॉ के मुताबिक, जो उस वक्त लॉ था उसके मुताबिक, वो अपने भाई की आखिरी रसूमात को, लास्ट राइट्स को अदा नहीं कर सकती, जबकि मज़हब ने उसकी ये एक ड्यूटी लगाई थी कि उसने अपने भाई की लास्ट जो राइट्स हैं, आखिरी रसूमात हैं, उसको अदा करना है। तो एंटीगोन ने क्या किया, उसने जो डिवाइन लॉ था उसको ओबे किया और इंसानी कानून को तोड़ दिया, जिसकी उसको सजा भी मिली। तो अगर नेचर की बुनियाद इंसाफ पे है, तो अगर कोई डिस्टिंक्शन जो है सोसाइटी में वो नेचुरल बन जाते हैं, बाय बर्थ हैं, तो वो फिर जस्टिफाइड हैं। तो एक इसकी ये भी इंटरप्रिटेशन इस व्यू की गई। यही वजह है कि ग्रीक्स
میں سلیوری جو تھی وہ تھی. گریک خاص طور پہ ایتھنس میں جمہوریت تھی، ڈیموکریسی تھی، لیکن اس کے باوجود وہاں پہ سلیوری یا سلیو سسٹم بھی تھا. اور گریک یہ کہتے تھے کہ سلیوری کی بنیاد جو ہے وہ نیچرل ہے، کنونشنل نہیں ہے. اسی وجہ سے وہ سلیو سسٹم کو یا سلیوری کو جائز سمجھتے تھے. ان کا یہ خیال تھا کیونکہ سلیو مینٹلی اور مورلی آزاد آدمیوں سے کم تر ہوتا ہے، لہذا اس کو سرویچوڈ یا سلیوری میں ہی ہونا چاہیے. اب ہم دوسرے ویو کی طرف آتے ہیں جو یہ کہتا تھا کہ فطرت نہ اچھی ہے نہ بری ہے، بلکہ اخلاقی طور پر غیر جانبداری امورل ہے. یہ ویو یہ تھا کہ نیچر کا انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے. نیچر کا مطلب طاقت ہے، سیلف اسرشن ہے، خود اعتمادی ہے. اور بعض لوگوں نے نیچر کو یوٹیلیٹیرینزم اور پریگمیٹزم کے ساتھ بھی آئیڈینٹیفائی کیا، جس کا مطلب یہ تھا کہ کوئی بھی چیز اگر آپ کو پلیجر دیتی ہے، خوشی دیتی ہے، یا کوئی بھی ایکٹیویٹی سے آپ کا سکسیسفل ہو جاتی ہے، آپ کوئی ایکشن کرتے ہیں تو سکسیسفل ہو جاتا ہے، تو وہ ٹھیک ہے. کیونکہ ہیومن نیچر بھی اپنا فائدہ جو ہے انسان وہ دیکھتا ہے، دوسروں کا فائدہ نہیں دیکھتا. اس ویو کے مین جو ایکسپوننٹ تھے وہ سوفسٹ تھے. سوفسٹ ایک لوز بینڈ آف فلاسفرز تھا جو کہ ایک شہر سے دوسرے شہر میں گھومتے تھے، ونڈر کرتے تھے، اور وہاں پہ جا کے مختلف ایشوز کے اوپر وہ لوگوں کو تعلیم دیا کرتے تھے. اینڈی فارم جو ایک مشہور سوفسٹ گزرا ہے، اس نے اپنی کتاب لکھی تھی آن ٹروتھ. اس میں اس نے کہا تھا جتنا بھی جو لا ہے وہ کنونشنل ہوتا ہے، وہ انسان بناتا ہے، اور یہ نیچر کے اگینسٹ ہوتا ہے. نیچر میں اس کا مطلب ہے کوئی لا نہیں ہوتا. تو اس نے یہ کہا تھا کہ انسانی لا کو آپ اس وقت تک اوبے کریں جب تک کہ آپ کو اس کا ضروری ہو، جب تک مصلحت کے طور پہ یا ایکسپیڈینسی کے طور پہ آپ اس کو اوبے کریں. اور اینٹی فون نے یہ بھی کہا تھا کہ جو لیگل سسٹم ہوتا ہے اس میں جو ویک آدمی ہے، کمزور آدمی ہے، اس کو نقصان ہوتا ہے، اور جو طاقتور آدمی ہے وہ اس کا فائدہ اٹھا سکتا ہے. تو اس نے یہ کہا تھا کہ نیچر کی اگر آپ بات کریں تو نیچر تو آپ کو یہ کہتی ہے کہ آپ اپنا فائدہ جو ہے وہ دیکھیں، دوسروں کے فائدے کی طرف نہ جائیں. ایک دوسرا جو سوفسٹ تھا اس کا نام تھا تھریسمیکس. تو اس نے یہ بڑی مشہور سٹیٹمنٹ دی تھی کہ جسٹس از دا انٹرسٹ آف دا اسٹرونگر، کہ انصاف جو ہے وہ طاقتور کا مفاد ہے. کیونکہ ہر طرف کوئی بھی سسٹم آف گورنمنٹ ہو، ڈیموکریسی ہو یا اتھارٹیرینزم ہو، اس میں جو لا بناتے ہیں وہ اسٹرانگ لوگ بناتے ہیں، طاقتور لوگ بناتے ہیں، اور وہ لا بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ان کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کیا جائے. اس نے یہ بھی کہا کہ نیچر جو ہے وہ حق کی حکمرانی نہیں بلکہ طاقت کی حکمرانی ہے. اور یہاں پہ ہم ذکر کرتا چلیں لیو ٹولسٹائے جو رشین ناولسٹ ہے، ان کا بڑا مشہور ناول ہے وار اینڈ پیس. تو اس میں ایک کیریکٹر یہ کہتا ہے کہ ویئر دیر از لا دیر از انجسٹس، کہ جہاں قانون ہے وہاں ناانصافی بھی ہے. تو یہ بھی اسی چیز کو ریپرزینٹ کر رہی ہے. ایک اور مشہور سوفسٹ تھے پروٹاگراس. انہوں نے کہا تھا کہ مین از دی میجر آف آل تھنگ، کہ انسان ہر چیز کا پیمانہ ہے. اور مین کا مطلب یہاں پہ مین ایز اے ریس نہیں بلکہ انڈیویجول مین ہے. انڈیویجول جو بھی فیصلہ کرے گا وہ ٹھیک ہوگا. تو اس نے کہا تھا کہ صحیح یا غلط کا کوئی آبجیکٹو سٹینڈرڈ، کوئی معروضی معیار نہیں ہے، بلکہ جو آپ کو خوشی دے دے، جو آپ کی چیز کامیاب کر دے آپ کو، وہ کورس آف ایکشن جو ہے وہ ٹھیک ہے. اور اسی چیز کو ماڈرن دور میں نیٹشے نے، جو جرمن فلاسفر ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ ول ٹو پاور جو ہے یا اقتدار کی خواہش انسان کی نہ صرف سب سے بڑی خواہش ہے بلکہ سب سے بڑی نیکی بھی ہے. اٹ از دا ہائیسٹ ورچو. اب ہم ان دونوں ڈسکشن سے کیا کنکلوژن نکالتے ہیں؟ اس بات کو ہم ڈینائی نہیں کر سکتے کہ انسان میں طاقت کی خواہش بہت زیادہ ہے، بہت اسٹرانگ ہے. چاہے وہ ایک نیشنل لیول پہ ہو، سوشل لیول پہ ہو، گروپ لیول پہ ہو، یا ایک انڈیویجول لیول پہ ہو. چاہے وہ ملٹری پاور ہو، اکنامک پاور ہو، یا پھر کلچرل پاور ہو. مثال کے طور پر 17 سے 19 سینچری تک
यूरोपियन इम्पीरियलिज्म था, यूरोपीय साम्राज्य था, जिसमें उन्होंने दुनिया के कई ममालिक को अपना गुलाम बना लिया था, जिसमें इंडिया भी शामिल था। तो वो भी ताकत का इजहार था। इसी तरह जो वर्ल्ड वॉर्स हुई हैं, ख़ासतौर पर सेकेंड वर्ल्ड वॉर, जिसमें अमेरिका ने जापान पे 2 दफ़ा न्यूक्लियर बॉम्ब्स गिराए थे, तो वो भी ताकत का इजहार था। कोल्ड वार जो थी, जो वर्ल्ड वार 2 के बाद 50 साल तक अमेरिका और रशिया में चली, वो भी ताकत का इजहार थी। और मौजूदा दौर में जो चाइना और अमेरिका के दरमियान एक कॉन्फ्लिक्ट, एक राइवलरी है, वो भी ताकत का इजहार है। इवन पार्लियामेंट जो है, जमहूरियत जो है, वहाँ पे लोगों को अकल चाहिए रिप्रेजेंट करती है, लेकिन पार्लियामेंट में जो फैसले होते हैं वो मेजोरिटी की बेसिस पे होते हैं। और मेजोरिटी जो भी फैसला कर लेती है, अक्सरियत जो भी फैसला करती है, वो सबको मानना पड़ता है, और मेजोरिटी अपना इंटरेस्ट जो है वो देखती है। तो इससे लगता है कि जो सोफिस्ट का व्यू था कि नेचर का ताल्लुक इंसाफ से नहीं बल्कि ताकत से है और ज़ाती फ़ायदे से है, वो ठीक था। जबकि दूसरा जो व्यू था अरिस्टोटल, प्लेटो और सोक्रेटिस का, कि नेचर का ताल्लुक इंसाफ से है, वो गलत था। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली मेरे चैनल विजडम ऑफ लाइफ को सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं इस तरह की मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके साथ शेयर कर सकूँ। थैंक यू फॉर योर टाइम।